आसान नाज़रीन किराम, आज मेरा एक खबर पर गुफ्तगू करने का इरादा था, लेकिन अब दो खबरें मैंने इकट्ठी कर दी हैं क्योंकि दूसरी का ताल्लुक भी उन मामला से है जिनसे हम गुजर रहे हैं। खबर तो थी जिस पर मुझे गुफ्तगू करनी थी, जो केस चल रहा है, ये बहरान गेट का केस जिसको कहते हैं, यूनुस हबीब जिसमें आके गवाहियाँ दे रहे हैं। ISI के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने पैसे दिए थे। जनरल असलम बेग, जनरल असद दुरानी का नाम आ रहा, और भी उसमें प्लेयर्स जो हैं, एक्टर थे, वो अपने अपने बयान देकर सामने आके, बल्कि चैनल्स पे आगे, कोर्ट में तो कभी गए नहीं है, चैनल्स पे आकर उन्होंने बताया कि हमने भी ये किया था, हमने भी वो किया था, जैसे कोई अच्छा काम किया था, इस तरह वो बयान करते जा रहे हैं, या जैसे इंकशाफात किए जा रहे हैं इस तरह बयान कर रहे हैं। इस पर जनरल कियानी का एक बयान आया है जो बहुत ही एक सिग्निफिकेंट बयान है। उन्होंने कहा इस केस को खोलना तारीख से लड़ना है, बड़ा बड़ा सिग्निफिकेंट फिक्र है, तारीख से लड़ना है। मैं सिर्फ इस पर गुफ्तगू करना चाहता था कि क्या हम तारीख से लड़ सकते हैं, और तारीख से लड़ने का कोई अंजाम होता है, कोई फ़ायदा होता है, या इसमें खराबियाँ पैदा होती हैं। और उन्होंने कहा कि अदारे बड़ी मुश्किल से बनते हैं, बड़ी मुश्किल से बनते हैं, इनको तबाह करना कौमी मफाद में नहीं हुआ करता। बात तो बिल्कुल असूली तौर पर दुरुस्त है, और क्या सचमुच हम अपने अदारों को तबाह कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो कौन करा रहा है, हम खुद बेवकूफ़ी कर रहे हैं या इसके पीछे किसी का हाथ हो सकता है? बुनियादी सवाल तो यही है। और बहुत से इंकशाफात जो कर रहे हैं, यूनुस हबीब कर रहे हैं, कोई और कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, उसको पैसे दिए, इसको पैसे दिए, ये आखिर कहाँ तक पहुँचेगा जिसको असरफ खान केस कहते हैं? एक तो एक ये सवाल था जी। और बल्कि मैं इसके साथ ये सवाल भी उठाना चाहता था, अगर तारीख से लड़ना बड़ा मुश्किल काम है तो देखा जाए तो तारीख तो सिर्फ इन अदारों की नहीं है, एजेंसियों की नहीं है जिनको कोर्ट्स टोक रहे हैं, बल्कि माफ़ कीजिए अदलिया की भी है। क्या हम उससे भी लड़ें? क्या ये मुमकिन है? क्या ऐसे किया जा सकता है? जुडिशल रिव्यू की बात तो हुई है ना जी, मर्डर केस में जुडिशल मर्डर का लफ्ज़ तो खुद एक सुप्रीम कोर्ट के जज ने इस्तेमाल किया है। बहरहाल इसको भी देखते हैं। दूसरी खबर जो मैं आज इसके साथ जिस पर भी चाहता हूँ कि आज गुफ्तगू कर ली जाए, वो वज़ीर आज़म का बयान है, बल्कि उनका रवैया है। वो कहते हैं साहब मैं जेल चला जाऊँगा, 6 महीने ही है ना, काट लूँगा, लेकिन मैं ख़त नहीं लिखूँगा, और ये ख़त लिखना तो आइन से गद्दारी के मुतरादिफ है, और इसकी सज़ा फांसी है, मैं फांसी नहीं चढ़ना चाहता। यानी कहना वो चाहते हैं कि भाई बात यह है कि ये ख़त लिखना गोया आइन से गद्दारी, और आइन की तशरीह वो जो मैं करता हूँ। ये एक खासा एक नाजुक मामला है। उन्होंने साफ ख़त लिखने से इनकार कर दिया है। अब कोर्ट के पास क्या ऑप्शन है? और ये सारे मुकदमात जो मेमो गेट, मेहरान गेट, तौहीन अदालत, 3 मुकदमात ख़ास तौर पर जो चल रही हैं, हमें ले जा कहाँ रहे हैं? यानी कि ये एक बड़ा ही एक अहम सवाल है जो उन्होंने कहा मैं छुरी नहीं घोंपूंगा अपने बॉस के पीठ में, और मैं अब बस आखिर में तो ये भी कहा कि मुर्गियों ने भी अजाने देना शुरू कर दी हैं इनकलाब की। बड़ा मज़ेदार फिक्र है, पता नहीं कैसे सोचा या कैसे बताया उनको। क़यामत की निशानी है, मैंने सुबह कहा था अगर मुर्गियाँ भी अजाने देना शुरू कर दें मुर्गों की बजाय, तो यही कहा जा सकता है। हमारे पास आज एक बहुत ही जिसे मैं कह सकता हूँ कम्प्रीहेंसिव पैनल मौजूद है, जो इस सारे सवालात के हर पहलू पर गुफ्तगू करने के लिए बहुत कॉम्पिटेंट, जिसे मैं कह सकता हूँ, मौजूद है। जनरल नसीर अख्तर साहब मौजूद हैं जी। ये 5 कोर जो कराची की कोर है उसके सरबराह थे। इन वाक़यात तो शायद इनके आने से कुछ चंद दिन पहले हो गए थे, लेकिन उसकी कंटिन्यूशन में कराची के जितने प्लेयर हैं, किरदार हैं, ये उनसे अच्छी तरह वाकिफ़। मैं उन दिनों कराची में था, मुझे अंदाज़ा है कि ये बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ है। इनसे मैं उस बारे में कुछ गुफ्तगू करना चाहूँगा, और बाकी इसके जो पहलू है, तारीख से लड़ना, अदारों को तबाह करना, मैं पूछूंगा कि सब कुछ क्या कर रहा है जी। अहमद हफीज़ साहब हैं हमारे जी, ये लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर भी रहे हैं, लेकिन एक मुमताज़ कानूनदान है हमारे, और तज़िया बहुत अच्छा कानून नज़र से करते हैं। और साथ डॉक्टर आसम अल्लाह बख्श साहब हैं जी। मैंने कल कहा था, परसों कहा था जब सुबह के प्रोग्राम में थे, कि हमारे मुनफरद तजिया नगार है, एक एंगल के साथ ये बिल्कुल बात करते हैं। डॉक्टर साहब, मैं जनरल साहब से पूछने के बजाय पहले आपसे ये 2 सवाल आते, सीधा मैं आपसे पूछता हूँ, ताकि फिर कानूनी और अस्करी मामला पे हम आ सकें। पहले मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या आप इनको कैसे देखते हैं, तारीख से लड़ना और वज़ीर आज़म का स्टैंड? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जब कौमों का सफ़र आगे की तरफ जारी होता है तो ज़ाहिर है कि कुछ गलतियां भी रास्ते में होती हैं, कुछ मामला जो हैं वो ग्रे एरिया में भी होते हैं, कुछ ब्लैक एरिया में भी होते हैं। करेक्शन के लिए पहले उनका सामना आना लाजमी अमर होता है। जो फ़र्क पड़ता है कि आप आया उनसे एक तवाना और मैच्योर फॉर्म हो के आगे बढ़ते हैं, या तनाज़ात में और नॉन इश्यूज़ में फंस के रह जाते हैं, वो आपकी मैच्योरिटी है कि जिससे आप उन इश्यूज़ को डील करते हैं। आप उन इश्यूज़ से क्या हासिल करना चाहते हैं? अगर तो वो इश्यूज़ सिर्फ सिमट के इस हद तक रह जाए कि कोई पॉलिटिकल माइलेज उससे हासिल कर ले, कुछ अखबारात के सफ़े काले हो जाएं, या कुछ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के टॉक शोज चल जाएं, फिर तो वो एक परेशान कुन सिचुएशन है।
لیکن اگر آپ کا یہ نیت ہو کہ ہم نے اس کا انالیسس کرنا ہے، ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ چیزیں دوبارہ نہ ہوں، جو ہوا ہے اس پر بھی ایک ناقدانہ نظر ہو، لیکن آئندہ کے لیے بہتری ہو، تاکہ ہمارا جو آگے تاریخ سے سبق سیکھنے جی کا سبق جو کہ آگے دیکھیے ماضی کے مقابلے میں زندہ قوموں کا مستقبل زیادہ طویل ہوتا ہے، اور اس مستقبل کو سنوارنے کے لیے ضروری ہے کہ اب ماضی سے سبق سیکھیں، اس کو پراپر انالائز کریں اور اس چیز کو دیکھیں. دیکھیے جو یورپ ڈارک ایجز میں تھا وہ کیسے جو ہے اس کو وہ وہاں تک پہنچا جہاں ہم آج اسے دیکھتے ہیں. انہوں نے صرف ایک تہیہ کیا، انہوں نے کہا جو آج ہم عمل کریں گے وہ 100 سال بعد تاریخ بن جائے گا. جب 100 سال بعد آدمی کو دیکھے گا وہ تاریخ ہے، ہمارے ہاتھ میں یہ تاریخ کو بنانا ہم آج سے بنائیں گے. اب دیکھیے ان کے فیصلے 16ویں صدی کے بعد 17ویں صدی کے بعد ان میں ایک بہت بڑا پیراڈائم شفٹ نظر آتا ہے. وہ بجائے مار دھاڑ اور ہر چیز پہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر لوگوں کو سزا دینے کے، لوگوں کو سنوارنے کے، اداروں کو بنانے کے، پروسیس کو جاری کرنے کے حوالے سے. ٹھیک ہے. دوسری بات پہ پھر میں آپ سے الگ آتا ہوں، اسی بات پہ جنرل صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. آپ سے بات میں قانون صاحب آپ کراچی میں تھے، 5 کور میں تھے، مجھے اچھی طرح علم ہے جی. اور وہ اس زمانے میں جب ملٹری ایکشن کا سارا معاملہ تھا، یہ سارے کردار اس سے پہلے جتنے بھی جن کا تذکرہ آتا ہے، شاید آسن نواز جنجوعہ تھے یا جنرل بنگش تھے اس وقت، یہ کوئی آپ سے چھپے ہوئے کردار نہیں ہے جی. اچھا ان میں سے کچھ نام ایسے آئے ہیں جو اس وقت کراچی میں موجود تھے اور آج بیانات دے رہے ہیں، وہ غالباً انٹیلیجنس میں تھے. یہ کبھی ایسے اس سے پہلے ایسے ہوا ہے جی؟ اور اس کا کوئی آپ کیا سمجھتے ہیں فائدہ ہو رہا ہے، یا جیسے جنرل کیانی کہتے ہیں کہ تاریخ سے لڑنا اور اداروں کو تباہ کرنے کا مطلب؟ دیکھیں جی، جنرل کیانی نے جو بات کی وہ بالکل درست کی. آپ کو یاد ہوگا کہ ہر وقت ہم یہ کہتے تھے کہ امریکہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہماری ISI جو ہے وہ کمزور ہو جائے، ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کمزور ہو جائیں. ابھی سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ از دس اے نیشنل ایسٹ؟ ISI یہ انٹیلیجنس ایجنسیز آپ کی، میرے لحاظ کے مطابق وہ نیشنل ایسٹ ہے. اگر انہوں نے کوئی غلطیاں کی ہیں اور غلطیاں کرتے آ رہے ہیں، ان کو ایک ڈائریکشن پر ڈالا جا سکتا ہے. پارلیمنٹیرین آ جائیں، پرائم منسٹر صاحب آ جائیں، پریزیڈنٹ آ جائیں، جو بھی طریقہ کار اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں اس طریقہ کار کے ساتھ آگے چلیں، تاکہ ہمیں پریشانی نہ ہو کہ ہم نے غلطی کر دی یا ہم نے ٹھیک کر دیا. یہی ISI ہے جو کہ اس پورے خطے میں چھائی ہوئی ہے. اگر آج ان کو آپ کمزور کریں گے، اور امریکہ چاہتا ہے کہ آپ کے ہاتھوں ISI کمزور ہو جائے، اگر کمزور ہوگی تو پھر پاکستان کی جو ڈیفنس ہے اور انٹرنل سیکیورٹی ہے وہ بھی کمزور ہو جائے گی. لوگ جو آپ نام آ رہے ہیں، یونس حبیب کا آ رہا ہے، میں جو فوجیوں کے نام آ رہے ہیں میں وہ نہیں لے رہا، اس وقت وہ موجود تھے، آپ اچھی طرح جانتے ہیں سب لوگ. یہ کیا قصہ ہے؟ یہ کیوں سب بولنے لگے ہیں؟ ان کریکٹر سے آپ اچھی طرح واقف ہیں، میں خود واقف ہوں. ہاں جی، میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ آپ واقف ہیں، میں واقف نہیں ہوں گا، میں بھی واقف ہوں ان سے. یہ کیا کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ یہ میرا خیال پولیٹیسائز تو نہیں ہوئے جی؟ ہاں جی، پولیٹیسائز تو نہیں ہو رہے؟ یہ پولیٹیسائز ہو گئے ہیں سب کچھ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ آفیسر جو ہیں جو بہت سے بیانات دے رہے ہیں، کیا شک نہیں پڑتا کہ وہ پولیٹیسائز ہوئے ہیں؟ بالکل پولیٹیسائز ہو گئے ہیں، یہ سارے پولیٹیسائز ہو گئے ہیں. بیان دینے کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے ایسے حساس اداروں میں، ایجنسیوں میں بھی ایک پولیٹیکل مائنڈ کے ساتھ لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، تو کبھی کبھی اس کا نقصان نہیں ہوتا جی؟ بالکل پرسنل کیپیسٹی میں بیٹھے ہوتے ہیں. دیکھیں جی، ابھی آپ کی جو انٹیلیجنس ہے وہ اس طرح سے اس کا ٹرائل ہو رہا ہے، میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے. میڈیا ٹرائل ہونے سے نقصان ہوگا ہمیں. میں ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں، کچھ کہتے ہیں جی فلاں کو نہیں دیے تھے، فلاں کو دیے تھے، آپ خیال میں سچ بول رہے ہیں سارے جی؟ دیکھیں جی، تو مجھے شک ہے جو جن کو نہیں دیے کہتے ہیں ان کو انہوں نے خود دیے ہوتے ہیں. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جنہوں نے پیسے لیے ہیں وہ ابھی خود آ کر بتا دیں کہ جی ہم نے پیسے لیے، ورنہ ڈھونڈنا بڑا مشکل ہو جائے گا ان لوگوں کے لیے کہ کس طرح سے ہم ان کو ڈھونڈیں. بس میرا کہنا ہے کہ سیاسی طور پر کچھ چھپا رہے ہیں، کچھ بتا رہے ہیں، اس طرح کر نہیں رہے جی. یہ بالکل اس طرح سے ہو رہا ہے. ابھی ناٹ دی ہول ٹروتھ. ہول ٹروتھ تو آئے گا جب سپریم کورٹ کے سامنے آرگومنٹس پیش ہوں گے. ٹھیک بات. ایسا اب دو سارا موقف آپ کے سامنے آ گیا ہے. کورٹس مجبور ہے کہ اس کے سامنے ایک کیس آیا جی، اور اس کیس میں اصغر خان کیس کئی سال سے سپریم کورٹ میرا خیال ہے شاید وہ بھی فار نیشنل انٹرسٹ اگر نظریہ ضرورت کے تحت نہیں تو اس کو ایک طرح سے رکھے ہوئے تھا کہ کیوں ان اداروں کو چھیڑنا. لیکن جب سب چیخ پڑے تو انہوں نے کہا ہمارا کیا ہے، ہم لے آتے ہیں.
لیکن یہ جو بات ہے کہ تاریخ سے لڑنا اور یہ ساری باتیں کرنا یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. سپریم کورٹ نے خود اشارہ کر دیا کہ آئی بی کا وہ جو ایک نقطہ نظر تھا کہ وہ لاہور میں یہ فنڈ وہاں استعمال ہوئے ہیں, صرف آپ فوجی اداروں کو پکڑیں اور کہاں کہاں استعمال ہوئے یہ بات نہیں کر رہے. کیا لگتا ہے اس کو اس وقت یہ سارے جوڈیشل پروسیس میں کچھ ہم لاس تو نہیں ہوگا یا فائدہ ہی ہوگا؟